अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है आप सबको अम्मी नसरीन के किचन में और अम्मी की तरफ से प्यार भरा सलाम जी। तो उम्मीद करती कि सब लोग खैरियत से होंगे और खूब मज़े में होंगे और एक नए दिन के साथ आगाज़ हो चुका है। तो नए दिन के साथ एक बड़ी मेहनत वाली हांडी पक रही है आज। ये है जी मेरी कड़ी पक रही है, लेकिन इसमें आज मैंने वेजिटेबल्स के कोफ्ते डालने हैं। मैंने बनाया था जी साग, तो साथ में है हमारे पराठे, तो साथ में चाय। तो मैंने कहा जल्दी से ना अब कर लेती हूँ नाश्ता, तो बस ठीक है। ये देखिए, ये मेरा वधिया सा मेरा डिलीशियस साग। एक तो होता है ना डिलीशियस, ये है डिलीशियस। ओके, अब मैं खाऊंगी साग। तो अगर आप लोगों ने भी खाना तो ज़रूर आइए। ये मेरा नाश्ते का क्लिप आपने देख लिया था। उसके बाद ये देखे मैंने ना पतीली रखी और पतीली में मैंने ऑयल डाला और प्याज डाला और इसको करूँगी ब्राउन, इसको गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। अच्छा, कड़ी में आप लोगों ने अक्सर पकोड़े तो डाले ही हैं, तो पकोड़े ही डलते हैं ना कड़ी में। तो आज मैं उसमें डालूँगी वेजिटेबल्स के कोफ्ते। ये देखे जी, कड़ी के लिए मैंने एक प्याली ली है बेसन की, ठीक है। एक प्याली इसमें बेसन की है और एक प्याली ही इसमें दही की है। क्वांटिटीज़ की सेम होगी। अब इसको अच्छे से आपने ना ज़रा फेंट लेना है। तो ये देखें, इसमें गुठली कोई ना रहे। प्याज जो है ना, वो तो मैंने हल्की आंच के ऊपर रख दिया है कि जब तक ये करूँगी तब तक प्याज भी मेरा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। और आप लोग सुनाएं, सर्दियों को आपने खुशामदीद कह दिया होगा माशाल्लाह से सब ने। सर्दियाँ नस भज के आ गई ने तो खलारे पै गए रजाइयाँ दे। ये देखें, हल्दी है, नमक है, सुरख मिर्च है, कुटी लाल मिर्च है, सूखा धनिया है और सफ़ेद ज़ीरा है। बस यही शावां पैंदियां ने, होर इह च कोई वक्खरी शै नहीं पैंदी। यानी कि जो घर में चीज़ें होती हैं ना, वही पैंदियां ने। बस अच्छे से इसको आप बीट कर लें तो उतनी देर तक मेरा जो तड़का है वो भी हो जाएगा। एक प्याली इसमें मैंने अभी पानी की डाली है, एक और डालूँगी बाद में। बस इसको अच्छे से आपने कर लेना बीट। तो बीट करने के बाद उतनी देर तक ये देखें, फिर ये मेरा हो गया था प्याज थोड़ा सा गोल्डन। अभी इसको और कर लेती हूँ, अभी सफ़ेद है तो बस इसको गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। और उसमें बेसन में मैंने पानी ना थोड़ा सा और डाल दिया था, ठीक है। उसको साइड पर रख लेते हैं। अच्छा, अब ये देखें, इसमें मैंने डालनी है जी लहसुन अदरक के पेस्ट की चमची। तो ये देखें जी, एक चम्मच इसका डाल दें लहसुन अदरक का पेस्ट। माशाल्लाह से अभी भी कितना फ्रेश है, हर वीडियो में कहती हूँ बड़ा फ्रेश है और इसके फ्लेवर का भी फ़र्क नहीं पड़ा, एड्डा वधिया बनया। अच्छा, ये सब्ज़ मिर्चें जो है ना, ये मैंने कुंडी में कूटी हैं। वो चट्टू पोटा नहीं होता, कुंडी डंडा, उसमें। तो अब इसमें ना मैंने ये डाल देना जी, मैंने जो भी ये बेसन में नमक मिर्च डाल के रख दी थी ना, ये 5 मिनट पहले आपने डाल के रख देना। इसमें बेसन है और दही और सारे मसाले, ठीक है। अच्छा, इसमें थोड़ा सा पानी अभी और डालेंगे क्योंकि मुझे ना ये थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है, ठीक है। क्योंकि अभी तो इसने पकना भी है, इसलिए इसको अच्छे से आप हिला लें ऐसे, ठीक है। देखें, मैंने पानी इसमें और डाल दिया था। तो अब इसमें मैंने डाली है जी थोड़ी सी कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी इसमें मैंने डाल दी है, इसके साथ इसका फ्लेवर अच्छा आता है। इसको हल्की आंच के ऊपर आपने रख देना है। अगर आंच तेज़ होगी ना तो ये सारी उबल अबल के बाहर आ जाएगी। इसको उबाला बड़ी जल्दी आता है। अच्छा, ये देखें, प्याज है ना, ये मैंने कद्दूकश किए हैं, क्रश किए हैं उसके साथ, कद्दूकश के साथ, ठीक है। प्याज भी कर लेंगे और आलू भी कद्दूकश करने हैं बारीक बारीक। आप जितना मर्ज़ी हाथ से कर लें, वैसे नहीं होंगे जैसे ये क्रश होते हैं ना, ये लेने हैं हमने आलू, ठीक है। तो बस फिर ਇਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ पालक डालनी है। हूँ असी प्याज डाले, प्याज है, आलू हैं और अब इसमें डालेंगे जी पालक। तो बस रेसिपीज़ को थोड़ा बहुत चेंज करती रहा करें, तो वही खाने होते हैं जो हमारी अम्मियाँ भी बनाती थी और हम लोग भी बना रहे हैं। ये बना बना के बूढ़े हो गए हैं। अब इसमें डाल दें जी पालक थोड़ी सी। अब पालक इसमें ज़्यादा नहीं डालनी, फिर कहना इन्नी क्या सी। अब एक चम्मच इसमें मैंने नमक का डाला है, तो इसमें थोड़ी सी कुटी लाल मिर्च डालूँगी, ठीक है। सुरख मिर्च मैं इसमें नहीं डालूँगी, ठीक है। तो बाकी सारे स्पाइसेस मैंने उसमें काफ़ी सही डाल दिए हुए हैं कड़ी में। तो पकौड़ों में ज़रा हाथ हौला रखना है, क्योंकि अगर इसमें भी स्पाइसेस तेज़ हो जाएंगे ना तो वो बस फिर उसका मज़ा नहीं आएगा। तो बस ये देखें, अब इसको ना चम्मच की मदद से पहले हिला लूँगी, सारा स्पाइसेस मिक्स कर लूँगी। फिर इसमें मैंने बेसन डालना है।
تو اس کا میجک یہ ہے کہ اس میں نا میں نے پانی نہیں ڈالنا، یہ سبزیاں جو ہے نا پالک اور آلو اور پیاز یہ اپنا پانی خود چھوڑیں گی، ایکسٹرا پانی اس میں نہیں ڈالنا آپ نے، ٹھیک ہے۔ ایک پیالی اس میں بھر کے میں نے ڈال لیا جی بیسن کی، اور اس کو اچھے سے گوندھ لوں گی، ایسے ہی ہاتھوں کے ساتھ نا اس کو اچھے سے گوندھ لیں، اور پھر ایسے اس کو اچھے سے گوندھنا تاکہ ویجیٹیبلس کا خود ہی پانی سارا نا آ جائے گا۔ اب یہ دیکھیں اس کو اچھے سے آپ نے گوندھ لینا ہے، یہ دیکھیں پانی میں نے بالکل نہیں ڈالا، یہ دیکھیں مسل کے نا اس کو اچھے سے گوندھ لیں، ہاتھوں سے اچھی طرح آپ نے مسلنا ہے، یہ دیکھیں جی ٹھیک ہے۔ اب کتنا اچھا یہ ہو گیا، یہ دیکھیں ودیا ہو گیا نا۔ اب ہاتھوں کو آپ نے تھوڑا سا آپ نے گیلا کر لینا، یہ دیکھیں، اور چھوٹے چھوٹے سے نا 4 فنگر کی مدد سے اٹھاتی جائیں اور گول گول اس کے رول کرتی جائیں۔ اچھا دیکھیں کارن فلور اس میں نے نہیں ڈالا، میدا اس میں نے نہیں ڈالا، کوئی یہو جی چیز نہیں پائی کہ جتنا جڑ جائے، یہ آپ ہی جڑ جانے نے، یہ خود ہی جڑ جائیں گے، یہ کھلیں گے بھی نہیں۔ اور یہ دیکھیں کڑی میں ان کو جب میں ڈالوں گی یہ ابلیں گے بھی پکیں گے بھی، لیکن یہ کھلیں گے نہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں سارے جو میرے کوفتے ہیں نا ویجیٹیبلس کے وہ تیار ہو گئے ہیں، کڑھائی میں نے آئل ڈال لیا تھا، تو بس پھر اس میں ڈال رہی ہوں 1 بائی 1 کر کے۔ تو اس کی فلیم بھی آپ نے سلو رکھنی کیونکہ کوفتے اندر سے کچے نہ رہ جائیں، آنچ تیز ہوگی تو اوپر سے تو پک جائیں گے لیکن اندر سے کچے ہوں گے، تو اس لیے پھر کام وہ جا کری دے جڑا صحیح رہے۔ تو بس پھر اس کو آپ نے نا تھوڑا سا ٹائم دینا ہے، جیڑی چیز ٹائم لیندی وہ چیز پھر اچھی بن جاندی، کالیاں اگے ٹوئے، تو بس تسی یہ کام نہیں کرنا، ذرا ہلکی آنچ تے یہ پکانا ہے۔ تو بس کھانا جتنے آپ پیار سے بنائیں گے نا اتنا زیادہ مزے کا بنتا ہے۔ تو بس پھر انہوں تسی اچھی طرح ہلا لو۔ اب یہ دیکھیں میں نے نا کڑھائی کو بھی تھوڑا سا اوپر نیچے کر رہی ہوں کہ سارا آئل جو ہے نا وہ اوپر تک آ جائے۔ اب یہ دیکھیں اس کو کڑھائی کی مدد سے آپ نے نا اس کو تھوڑا سا ہلا لینا تاکہ یہ جو ہے نا کھل جائیں، ٹھیک ہے، ایسے لگے بھی نہیں ہیں۔ اور یہ دیکھیں علیحدہ علیحدہ کوفتے جو ہے نا وہ بن چکے ہیں، تو ماشاءاللہ سے بڑی اچھی ریسیپی ڈن ہو گئی ہے۔ اور یقین کریں کوفتوں پہلے تو ڈالتی تھی نا پکوڑے، تو کوفتوں کا آئیڈیا آج آیا، اور میں نے بھی آج یہ کوفتے بنائے ہیں نا تو کڑی میں ڈالے ہیں فرسٹ ٹائم، تو یقین کریں واقعی ریسیپی چنگی ہے کیجیے، اچھے بن گئے ہیں۔ اب ان کو نہ نکال لیتے ہیں، ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں۔ تو بس یہ دیکھیں کھانا بناتے ہوئے پزل نہ ہوا کریں، دل کھول کے بنایا کریں تو پھر اچھا کھانا بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو گھبرایا نہ کریں۔ یہ دیکھیں اس کو اچھے سے آپ نے نکال کے سائڈ پر رکھ دیا ہے، یہ دیکھیں کھلے بھی نہیں نا، دیکھیں ٹوٹے بھی نہیں، تو بس ٹھیک ہے۔ کڑی کو ابال آ گیا تھا، یہ دیکھیں کڑی ماشاءاللہ سے پک کے تو بس چھلانگے مار رہی ہے پتیلی میں۔ تو بس کڑی کا کام ختم کرنے کے بعد نا آج میں نے 1-2 کام اور کرنے ہیں۔ تو ہوں سردیاں نے دن بہت چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں، ٹائم بہت شارٹ ہو گیا ہوا ہے، اس لیے نا سارے کام جلدی جلدی بھاگ کرنے پڑتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں اب اس میں نے سبز مرچیں 2-3 ڈال دی ہیں، اب تھوڑا سا اس میں گرم مسالہ بھی جانا چاہیے، اس کے ساتھ اس کا فلیور اچھا آئے گا۔ بس اس کو ڈالتے ہیں اور اس کو اچھے سے ہلا لیتے ہیں، اور پھر اس میں نے کوفتے ڈالنے شروع کر دینے ہیں۔ تو بس ریسیپیز تو زیادہ لمبی چوڑی نہیں ہیں، لیکن یہ کہ دھیان سے دیکھا کریں، اور یہ وہ چیزیں جو ساری آپ کے گھروں میں ہوتی ہیں، مارکیٹ اتنی جلدی جانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ یہ بھی نہیں ہے اور یہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں اس میں نے نا یہ سارے کوفتے ڈال دیے ویجیٹیبلس کے، تو بس اس کو اچھے سے کرتے ہیں، ہلاتے ہیں اور پھر اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ تو پھر اوپر سے میں نے ڈال دی ہیں جی سبز مرچیں باریک باریک کاٹ کے، تھوڑا سا گرم مسالہ ڈالا ہے۔ تو بچوں سے میں نے بولا کہ کھانا تو ریڈی ہو گیا، تو چلو پھر دسترخوان لگا لیتے ہیں، تو اکٹھے بیٹھ کر پھر کھانا کھاتے ہیں۔ دیکھیں ایک جو ہے نا وہ آپ لوگوں کی تسلی کے لیے، یہ دیکھیں خود چمچ کے ساتھ اس کو کاٹ رہی ہوں، یہ دیکھیں ویسے تو نہیں نا کھلا، تو بس اس کو پھر ایسے میں نے کاٹ لیے، دیکھیں۔ او ہو چینل پر اگر نئے ہیں لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، چیتا بھول جاتا نا مجھے۔ چلیں پھر دعاؤں میں یاد رکھا کریں، جزاک اللہ۔